अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली अहद से टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब के साथ यकजहती का इजहार किया। उन्होंने बुहरा अहमर में सऊदी ऑयल टैंकर्स पर हौसी हमलों की मजम्मत करते हुए कहा, ऐसी कार्रवाइयाँ नाकाबिले कबूल हैं। वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तानी कौम मुश्किल वक्त में सऊदी अरब के साथ खड़ी है। हौसियों की एक चिंगारी ईरान के लिए भारी पड़ सकती है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हौसियों को सख्त वार्निंग दे दी है। कहा है कि साथ ही सऊदी अरब के साथ जौहरी तवानाई मुआहदे पर दस्तखत के बाद अगली शर्त लगा दी। सिविल जौहरी मुआहदा सऊदी अरब के इब्राहिमी मुआहदे में शमूलियत से मशरूत कर दिया। ट्रंप ने कहा कि अमरीका गैर अफजूदा सिविल जौहरी तनसीबात के खिलाफ नहीं है। अमरीकी सदर ट्रंप की ईरान के साथ हौसियों को भी धमकी। सऊदी अरब के साथ जौहरी मुआहदे पर नई शर्त आयद। अमरीकी सदर ने हौसियों को दोबारा हमले से बाज रहने की वार्निंग दे दी। ट्रुथ सोशल पर बयान दिया कि हौसियों ने 2 सऊदी जहाज़ों पर फायरिंग की। दोबारा हमला किया तो ईरान को जिम्मेदार ठहराया जाएगा। हौसी ईरान के प्रॉक्सी ग्रुप हैं। ईरान और हौसियों को सख्त सजा दी जाएगी। ट्रंप ने सऊदी अरब के साथ जौहरी तवानाई मुआहदे पर शर्त लगा दी। सिविल जौहरी मुआहदा सऊदी अरब के इब्राहिमी मुआहदे में शमूलियत से मशरूत कर दिया। ट्रंप ने कहा, अमरीका सऊदी सिविल जौहरी मुआहदे में जौहरी मवाद की अफजूदगी शामिल नहीं है। मुआहदा सिर्फ गैर फौजी इस्तेमाल के लिए है। इस जैसे मुआहदे ईरान, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर ममालिक के पास पहले से मौजूद हैं। यमन के हौसी ग्रुप ने सऊदी अरब के 2 ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया। अंसारुल्लाह के मुताबिक टैंकर्स ने उनकी जानिब से आयद बहरी नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी की थी। दूसरी जानिब बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी ने सऊदी साहिल अल शफीक से 70 नॉटिकल मील दूर एक टैंकर को आग लगने की इत्तला दी है। कप्तान के मुताबिक आग मिसाइल लगने से भड़की, ताहम किसी जानी नुकसान या मालियाती आलूदगी की इत्तला नहीं मिली। इजरायली इंतहा पसंद वज़ीर इतमार बिन गुवेर की 2500 से ज़्यादा आबादकारों के हमरा मस्जिद अक्सा के अहाते में दाखिल होने की कोशिश। इस दौरान इजरायली फोर्सेस ने फ़लस्तीनी नमाजियों के दाखिले पर सख्त पाबंदियाँ आयद की और बाज़ अफराद पर तशद्दुद भी किया। यरूशलेम गवर्नरेट ने बिन गुवेर के इक़दाम को मस्जिद अक्सा की तारीख़ी और क़ानूनी हैसियत की खुली खिलाफ वर्जी करार देते हुए शदीद मज़म्मत की है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने ईरान को मज़ीद हमलों से खबरदार कर दिया है। मार्को रूबियो ने कहा कि ईरान मुआहदे के लिए भीख मांग रहा है। ये बहरी जहाज़ों पर हमले जारी रहे तो उसे कीमत चुकाना होगी। रूबियो का कहना था कि ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, ताहम मसाइल का हल मुज़ाकरात से ही मुमकिन है। उन्होंने हौसियों के सऊदी अरब के ख़िलाफ़ इक़दामात की मज़म्मत करते हुए कहा कि सऊदी अरब अमरीका का स्ट्रेटजिक शराकतदार है। ईरानी पासदारान इनकलाब के एरोस्पेस फोर्स के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल सैयद मोहम्मद मजीद मूसवी ने खबरदार किया कि ईरान के तवानाई तनसीबात पर हमला हुआ तो फौरी जवाबी कार्रवाई की जाएगी। सोशल मीडिया बयान में उन्होंने कहा कि ईरान के पुलों और बिजली घरों को निशाना बनाया गया तो खिते में अमरीकी इत्तेहादी ममालिक और मेज़बान रियासतों को बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ सकता है। ईरान अपनी तनसीबात के खिलाफ किसी भी इक़दाम का सख्त जवाब देगा। और अब मौसम का जिक्र करेंगे। आपको बताएं कि मुल्क भर में मानसून बारिशों ने तबाही मचा दी है। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में सैलाबी सूरत हाल शिद्दत इख्तियार कर गई। दरियाओं में पानी की सतह बुलंद, कई इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी, फसलें ज़ेर आब और शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। इंतजामिया ने हाई अलर्ट जारी कर दिया। मुल्क में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। पंजाब में शदीद बारिशें, सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। सियालकोट में दरिया जम्मू तवी में सुरखपुर के करीब एक प्राइवेट कश्ती खराब होने से 8 अफराद सैलाबी पानी में फंस गए। रेस्क्यू टीमों ने ऑपरेशन के बाद तमाम अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया। नारोवाल और शकरगढ़ में गुज़श्ता 48 घंटों से जारी मूसलाधार बारिश के बायस नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। मुतादिद घरों और दफातर में पानी दाखिल हो गया, जबकि दरिया रावी और मुल्हका नदी नालों में पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है। गाँव सीर बाजुआ में मकान की छत गिरने से 2 खवातीन जख्मी और 5 भैंसें हलाक हो गई। उधर कसूर, हाफिजाबाद, खानपुर और दीगर इलाकों में भी मूसलाधार बारिशों ने मामूलात जिंदगी मुतासर कर दिए। सड़कें, गलियां, कब्रिस्तान ज़ेरे आब आ गए। खड़ी फसलें भी तबाह हो गई। खरड़ियावाला में मकान की छत गिरने से एक शख्स चल बसा। विफाक में इत्तेहादी नून लीग और पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पर एक बार फिर आमने सामने आ गए। दोनों जमातों ने लफ्जी जंग शुरू कर दी है।
وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے پی پی کو آڑے ہاتھوں لے لیا. کہا کہ لاڑکانہ کے نوابوں کو پنجاب کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی. بلاول بھٹو نفرت اور تقسیم کی سیاست چھوڑ دیں. وفاق میں اتحادی آزاد کشمیر کے الیکشن پر ایک بار پھر آمنے سامنے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان نورا کشتی ہے یا اقتدار کی چھینا جھپٹی. کشمیر کے انتخابات کیا آئے، اتحادیوں نے ایک دوسرے پر لفظوں کے نشتر چلانے شروع کر دیے. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے پیپلز پارٹی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ لاڑکانہ کے نوابوں کو پنجاب کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی. بلاول بھٹو نفرت اور تقسیم کی سیاست سے گریز کریں. اسما بخاری نے کہا کہ پنجاب کے عوام کا پیسہ ان پر ہی لگ رہا ہے، یہی پیپلز پارٹی کا مسئلہ ہے. اگر آپ پنجاب میں چوتھے نمبر کی جماعت ہیں تو اس میں ہمارا قصور نہیں. وزیر اطلاعات پنجاب نے مزید کہا کہ مرتضی وہاب لاہور میں سیکھنے آئے تو ہم نے اپنے دروازے کھول دیے. جیسی ترقی اور خوشحالی پنجاب میں ہے ایسی سندھ میں بھی ہونی چاہیے. جعلی مینڈیٹ والی سرکار کو کوئی حق نہیں کہ وہ عوامی مینڈیٹ رکھنے والی جماعتوں کو جمہوریت کا درس دیں. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا نون لیگ کو جواب. کہا کہ عوام جانتے ہیں کہ کون فارم 47 کے ذریعے اقتدار میں آیا، کس کے پاس حقیقی مینڈیٹ ہے. لاڑکانہ والے پھانسی قبول کرتے ہیں مگر ملک سے بھاگنا پسند نہیں کرتے. سارے وفاقی وزیر مری میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آدھے ان کے وفاقی وزیر جو کشمیر میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو پوری اس وقت وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت جو وہ کشمیر میں بیٹھی ہوئی ہے. اور حکومت کس طرح بیٹھ سکتی ہے؟ ماضی میں الیکشن کمیشن جو نوٹسز بھیجتی تھی خالی ایم این ایز ایم پی ایز کے جانے پہ، یہاں پہ ان کی چیف منسٹر بیٹھ کے جلسے میں خطاب کر رہی ہے، انفلوئنس کر رہی ہے اور وہاں بیٹھ کے اعلانات کر رہی ہے. تو یہی انہوں نے گلگت میں بھی کوشش کی، ناکام ہوئی. ادھر بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بہت بری طرح ناکامی ہوگی. تو یہ میں وہی بول رہا ہوں کہ یہ 47 کی پیداوار حکومت جو ہے وہ وہاں بیٹھ کر کشمیر کے عوام کو کیا آزادی دیں گے، کیا ان کے حق کے لیے بات کریں گے، یا کشمیر کے عوام کے لیے یہ کیا سہولت دے سکیں گے جو کہ خود ایک جعلی مینڈیٹ کے ذریعے بیٹھے ہوئے ہیں. کراچی کے عوام بھی لاہور جیسی ترقی چاہتے ہیں. یہاں بارش کے دوران وزراء اور واسا بہترین کام کر رہے ہیں. صوبائی وزراء بلیال یاسین اور ذیشان رفیق کے پریس کانفرنس. کہا کہ پنجاب پر تنقید کرنے والے ان صوبوں پر توجہ دیں جہاں ان کی حکومت ہے. ہمارے وہ جو بھائی ہیں سندھ کے جو وزیر ہیں وہ یہ بات کر سکتے ہیں کہ ہم پنجاب کو سندھ بنائیں گے. آج لوگ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں سندھ میں بیٹھے ہوئے وہاں پہ کہ سندھ کو پنجاب بنائیں، سندھ کو پنجاب کی طرح بنائیں. لوگ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ کراچی کو لاہور کی طرح بنائیں. آج کوئی توجہ نہیں پیش کی جاتی کہ اگر فلان جگہ پہ پانی کھڑا ہے تو ہم یہ کہیں کہ بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے. بھائی بارش ہوتی ہے، پانی آتا ہے، پانی نکل بھی جاتا ہے اس کے بعد. لیکن یہ شاید ان کو اپنے صوبے میں دیکھنا چاہیے، وہاں پہ بارش ہوتی ہے، پانی آتا ہے، اس کے بعد پانی نکلتا نہیں ہے. جتنی بھی ہیوی رین فال ہو جائے ہماری کیپیسٹی ہے کہ ہم اس کو گھنٹوں میں اس کو کلین کر سکتے ہیں. اور ماڈرن ورلڈ میں کسی بھی دنیا کے ملک میں چلے جائیں وہاں پہ سسٹم یہی رائج ہے کہ جب بھی بارش ہوتی ہے وہاں پہ آپ کا جو ہے نا پاؤنڈنگ ہوتی ہے. بٹ چیلنج یہ ہوتا ہے کہ جب بھی بارش ہوئے اس کو کتنے منیمم ٹائم میں آپ اس کو ڈرین آؤٹ کرتے ہیں. تو وہ الحمدللہ پنجاب نے یہ کر دکھایا ہے. خیبر پختونخوا میں مونسون بارشوں نے تباہی مچا دی. کرک اور بنیر میں طوفانی بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی. بنیر میں برساتی ریلیں بہا کر لے جانے والے رکشہ ڈرائیور کی لاش ریسکیو آپریشن کے بعد نکال لی گئی. جبکہ پی ڈی ایم اے نے سیلابی خطرات کے پیش نظر صوبے بھر میں ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.